बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम लोगों ने हिस्सा गज़ल में मीर तक़ी मीर की गज़ल की बकिया मश्क जो है वो हल करनी है। सवाल नंबर 2 है हमारे पास कि दर्ज अल्फाज के मायने लिखें और जुमलों में इस्तेमाल करें। ठीक है, यानी हमने इन अल्फाज के मानी भी लिखने हैं और इन जुमलों में भी इस्तेमाल करना है। तो ये मैंने लिखे हुए हैं, हम इन्हें पढ़ लेते हैं। पहला लफ्ज़ था हमारे पास हस्ती, जिसका मायने होता है ज़िंदगी, और जुमला होगा इसका जी कि हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। आप कोई और भी लिख सकते हैं। ठीक है, हबाब का मतलब बुलबुला और इसका जुमला ज़िंदगी एक हबाब की तरह है। शराब इसका मायने धोखा, दुनिया की रंगीनियाँ शराब की तरह हैं। औकात हैसियत, इंसान को अपनी औकात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। इज़्तिराब बेचैनी, इंसान हालत इज़्तिराब में सोचने समझने की सलाहियत खो देता है। खाना ख़राब तबाह हाल, नशे की लानत ने नौजवानों का खाना ख़राब कर रखा है। नीमबाज आधी खुली हुई, महबूब की नीमबाज आँखों में सारी मस्ती शराब की सी है। मस्ती इसका मायने होता है जी नशा, और महबूब की नीमबाज आँखों में सारी मस्ती शराब की सी है। आप वही दोबारा लिख सकते हैं, इसके अलावा भी आप जुमले बना सकते हैं, लेकिन वो दुरुस्त होने चाहिए। ठीक है, सवाल नंबर 3 है हमारे पास कि कॉलम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कॉलम बे के मुतल्लिक़ा अल्फाज से मिलाएं। गज़ल के मुताबिक हमने इनको मिलाना है। तो हस्ती, हबाब, नुमाइश, शराब, पंखड़ी, गुलाब, आँखें, नीमबाज, हालत, इज़्तिराब, दिल, कबाब, मस्ती, शराब और आवाज़ खाना ख़राब। इसके आगे सवाल है हमारे पास सवाल नंबर 4 कि दर्ज़िल मुरक्कबात मुरक्कब की कौन सी किस्म है। तो हमारे पास मुरक्कबात हैं जी चश्मे दिल। मुरक्कबात होते हैं 2 अल्फाज का मजमूआ। ठीक है, लफ्ज़ है हमारे पास चश्मे दिल, ये जो ज़ेर लगी हुई है ना, इसे हम इजाफ़त कहते हैं। ठीक है, यानी इसका मतलब होता है का की के आ जाता है बीच में। मिसाल के तौर पर चश्मे दिल है तो इसका मतलब है दिल की आँख। ठीक है, और उसके लब आतिश गम यानी गम की आग और उसका दर्द। लिहाजा ऐसे मुरक्कब जिनमें का की के का इजाफा हो जाता है तो वो मुरक्कबे इजाफ़ी होते हैं। तो आप लिखेंगे कि ये मुरक्कबात मुरक्कबे इजाफ़ी हैं। सवाल नंबर 5 है हमारे पास कि इस गज़ल के मतला और मक्ता की निशानदेही कीजिए। तो मैं आपको पहले बता दूं कि गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है और गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया होता है वो मक्ता कहलाता है। और अगर उसमें शायर का तखल्लुस इस्तेमाल ना हुआ हो तो वो आखिरी शेर कहलाएगा, मक्ता नहीं कहलाएगा। हम यहाँ गज़ल में से देखते हैं। पहला शेर है हमारे पास हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। ये गज़ल का पहला शेर है, लिहाजा ये मतला है। और गज़ल का आखिरी शेर है मीर उन नीमबाज आँखों में सारी मस्ती शराब की सी है। और मीर इसमें मीर तक़ी मीर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है जिसकी वजह से गज़ल का आखिरी शेर मक्ता है हमारे पास। ठीक है, सवाल नंबर 6 है हमारे पास मुज़क्कर और मोनस अलग अलग करें। तो हस्ती होती है लिहाजा ये मोनस है, हबाब होता है मुज़क्कर, नुमाइश होती है मोनस, शराब होता है मुज़क्कर, लब होता है मुज़क्कर, बू होती है मोनस, कबाब होता है मुज़क्कर, मस्ती होती है मोनस और शराब भी होती है, लिहाजा ये भी मोनस। सवाल नंबर 7 है हमारे पास कि एराब लगाकर तलफ़ुज़ वाज़ह करें। पहला लफ्ज़ है हमारे पास हबाब, हे पर ज़बर, बे पर ज़बर, बे पर जज़म, जिस पर कुछ नहीं होगा उसके ऊपर भी जज़म होगी। ठीक है, फिर आगे लफ्ज़ है हमारे पास शराब, सीन और रे पर ज़बर, अलिफ और बे पर जज़म। नुमाइश, नून के ऊपर पेश, मीम पर ज़बर, हमज़ा के नीचे ज़ेर और शीन पर जज़म। चश्मे दिल, चे पर ज़बर, शीन पर जज़म, मीम के नीचे ज़ेर, दाल के नीचे ज़ेर और लाम पर जज़म, चश्मे दिल। आलम, अलिफ आइन पर ज़बर, लाम पर ज़बर और मीम पर जज़म। इज़्तिराब, अलिफ के नीचे ज़ेर, ज़्वाद पर जज़म, तोइन के नीचे ज़ेर, रा पर ज़बर, अलिफ और बे पर जज़म, इज़्तिराब। आतिश गम,
الف مدہ پر زبر، تے کے نیچے زیر، شین کے نیچے زیر، غائن پر زبر، میم پر جزم، آتش غم۔ نیم باز، نون کے نیچے زیر، یہ پر جزم، میم پر بھی جزم، نیم باز، بے پر زبر، الف اور زال پر پھر جزم، نیم باز۔ سوال نمبر 8 ہے ہمارے پاس کہ متن کے مطابق درست لفظ کی مدد سے مصرع مکمل کریں۔ نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں۔ آج ہمارے پاس حصہ گرامر میں ہمارے پاس آج غزل ہے اور اس کے علاوہ مطلع ہے اور مقطع ہے، ٹھیک ہے۔ تو پڑھتے ہیں غزل ہوتا کیا ہے۔ لغت میں غزل کے معنی عورتوں سے باتیں کرنا، سخن با زنان گفتن، یا عورتوں کی باتیں کرنا سخن از زنان گفتن کے ہیں، ٹھیک ہے۔ اصطلاح میں غزل شاعری کی وہ قسم ہے جس میں حسن و عشق کے موضوعات اور تجربات پیش کیے جاتے ہیں۔ غزل کے لہجے میں موسیقی اور ترنم کے عناصر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سی غزلیات جو ہے وہ گائی بھی جاتی ہیں۔ غزل میں مخصوص علامتیں ہوتی ہیں جو غزل کو دوسری اصناف سے ممتاز کرتی ہیں۔ غزل میں حسن و عشق کے ساتھ ساتھ تصوف، اخلاق اور حیات و کائنات کے مضامین بھی ملتے ہیں۔ یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں صرف عورتوں کی باتیں ملیں گی، حسن و عاشقی کی جو ہے وہ بات کی جائے گی، اس میں تصوف بھی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف لگاؤ کے باتیں بھی ہوتی ہیں، اخلاقیات بھی ہوتی ہیں، اور حیات و کائنات یعنی فطرت کے مناظر میں بھی بات ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ غزل کے پہلے شعر کے دونوں مصرع ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، باقی اشعار کے ہر دوسرے مصرع میں قافیہ موجود ہوتا ہے۔ غزل کا آخری شعر مقطع کہلاتا ہے، بشرط کہ یعنی شرط یہ ہے کہ شاعر نے اس میں اپنا تخلص برتا ہو، ٹھیک ہے۔ ابھی اوپر ہم اس بارے میں بات کر چکے ہیں۔ غزل ایک انفرادی خصوصیت یہ ہے، یعنی غزل کی ایک الگ خصوصیت ہے، وہ کیا ہے کہ اس کا ہر شعر موضوع کے اعتبار سے مکمل ہوتا ہے، اسی حوالے سے وہ دوسرے اشعار کا محتاج نہیں ہوتا، اور اس بات کا ذکر ہم نے جب غزل شروع کی تھی تو ہم نے تب کیا تھا کہ ہر شعر اپنا مفہوم مکمل رکھتا ہے، ٹھیک ہے، اسی لیے غزل کا کوئی عنوان نہیں ہوتا۔ آگے ہے ہمارے پاس مطلع۔ مطلع کے معنی نکلنے کی جگہ یا نکلنا کے ہیں۔ اصطلاح میں غزل یا قصیدے کے پہلے شعر کو مطلع کہا جاتا ہے، چونکہ غزل یا قصیدہ اس شعر سے شروع ہوتا ہے۔ مطلع کے دونوں مصرع ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں۔ جن شعروں میں یہ التزام نہ ہو وہ اشعار مطلع نہیں کہلاتے، ٹھیک ہے، یعنی جن میں جس کے دونوں مصرع ہم قافیہ اور ہم ردیف نہیں ہوں گے پھر وہ مطلع نہیں کہلائیں گے، ٹھیک ہے۔ ہمارے پاس یہاں چند مثالیں ہیں، ہم دیکھتے ہیں۔ پہلی مثال ہے ہمارے پاس کہ فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے۔ تو صدا دعا اس میں قافیہ ہو گئے، کر چلے اس کی ردیف ہو گئی۔ جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں، خیاباں خیاباں ارم دیکھتے ہیں، قدم ارم قافیہ، دیکھتے ہیں ردیف۔ لگتا نہیں ہے جی میرا اجڑے دیار میں، کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں، ٹھیک ہے۔ تو میں اس کی جو ہے وہ ردیف ہے، اور دیار اور ناپائیدار اس میں قافیہ ہیں، ٹھیک ہے۔ بڑا مشہور شعر ہے یہ بہادر شاہ ظفر کا۔ آگے ہمارے پاس ہے مقطع۔ مقطع کے لغوی معنی ختم کرنے یا کاٹنے کے ہیں۔ اصطلاح میں مقطع غزل کے آخری شعر کو کہا جاتا ہے جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ جس شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال نہ کرے اسے غزل کا آخری شعر کہا جائے گا، مقطع نہیں۔ مقطع کی چند مثالیں دیکھتے ہیں۔ کیوں سنے عرض مضطرب مومن، صنم آخر خدا نہیں ہوتا۔ مومن خان مومن کا شعر ہے اور مومن اس میں تخلص استعمال ہوا ہے۔ اب تو جاتے ہیں بت کدے سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا، اور اس میں میر تک میر نے اپنا تخلص میر استعمال کیا ہوا ہے۔ شاید اسی کا نام محبت ہے شیفتہ، شاید اسی کا نام محبت ہے شیفتہ، ایک آگ سی ہے سینے کے اندر لگی ہوئی۔ تو شیفتہ کا شعر ہے، یہ انہوں نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے اور یہ ان کی غزل کا آخری شعر بھی ہے، تبھی ہم اسے مقطع میں مثال کے طور پر پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم لوگوں نے آج بقیہ مشق جو ہے وہ کی ہے، اور آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے جو ہے وہ ساری مشق کو ذہن نشین کر لینا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔